बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि न्यू कराची टाउन की तरक्की के लिए चेयरमैन ने कोशिशें तेज कर दी। मोहम्मद यूसुफ ने न्यू कराची में क्लिक टीम के हमरा दौरे किया और इलाकाई मसाइल सुने। चेयरमैन न्यू कराची ने टाउन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने के आज़म का इज़हार किया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। न्यू कराची को शहर का मिसाली टाउन बनाने के लिए मुंतखब टाउन चेयरमैन कोशा टाउन चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ ने इलाकाई मसाइल हल करने के लिए टाउन फंड से हर यूसी के लिए 50 लाख मुख्तस कर दिए। चेयरमैन ने कहा कि क्लिक के साथ मिलकर मजीद 3 बड़े प्रोजेक्ट्स पर काम किया जाएगा। सेक्टर 11 डी पर्दा पार्क, सेक्टर 11 जी शेख सादी गर्ल्स स्कूल और समामा शॉपिंग सेंटर से मुत्तसिल सड़क के साथ बरसाती नाले की तामीर की जाएगी। 5C के अंदर एक पार्क मौजूद है पर्दा पार्क के नाम से UC 3 के अंदर, तो हमने वो उसमें बड़े बड़े झाड़ियाँ थी, लोग खौफ खाते थे। हमने पहले मरहले में उसको साफ़ करवा दिया है और अब हमारा इरादा है कि हम उसको जो है पूरे तौर पे डेवलप करेंगे पर्दा पार्क को। इसी तरह कायद पार्क 5A के अंदर मौजूद है, वो भी जो है वो तबाह बर्बाद है, उसकी उनको भी रेनोवेट करने का इसी महीने से इंशाल्लाह उसका भी आगाज़ करेंगे। मोहम्मद यूसुफ का मजीद कहना था कि टाउन फंड से शुरू किए मंसूबे जल्द शुरू किए जाएंगे। मेरा अंदाज़ा है कि कम से कम 1000 से ज़्यादा सेवरेज के जो पाइप हैं वो डलेंगे इस एक महीने के अंदर, जो टाउन अपने फ़ंड से अपने वसाइल से इस काम को जो है कर रहा है। बाकी हम वाटर एंड सेवरेज बोर्ड से भी मुस्तकिल राब्ते में होते हैं। चेयरमैन न्यू कराची टाउन ने वाज़े किया कि इलाके की तरक्की पहली तरजीह है, इसीलिए अपने काम से ही लोगों का दिल जीत कर दिखाएंगे। कैमरा टीम के साथ ताहा मलिक, कराची। टूटी फूटी सड़कें और नकारा सीवरेज का निज़ाम। कराची में बल्दियाती निज़ाम तबाही के दहाने पर पहुंच गया। शहमिया पार्क में इंतजामिया की गफलत का निशाना बनने लगे। लांडी जमान टाउन का पार्क इंतजामिया की गफलत के बायस अपनी खूबसूरती खोने लगा। रिपोर्ट करेंगी नमरा रियासत। जगह जगह गंदगी और कचरे के ढेर, टूटी फूटी दीवारें और बेंचेस भी गायब। लांडी जमान टाउन का पार्क इंतजामी गफलत की दास्तान सुनाने लगा। गुज़श्ता कई सालों से मुतल्लिका महकमों की नजरों से ओझल पार्क से बेंचेस गायब, दरख्त या तो काट लिए गए या फिर सूख कर माजी का हिस्सा बन गए। शहरी कहते हैं सरसब्ज पार्क तवज्जो न देने के बायस वीरान हो गया। इंतजामिया से मुतालबा है कि इसकी मरम्मत और बहाली के लिए इक़दाम किए जाएं। ये पार्क तो हम तो एक अर्से से देख रहे हैं ख़राब पड़ा हुआ है, और ना बैठने के लिए पहले ये पार्क था, अब रह ही नहीं है, और ना यहाँ कोई देखभाल है ना कुछ है। ऐसी गंदगी यहाँ तो हम तो पहले से भी यहाँ आते जाते थे, हम तो रहते दूसरे, लेकिन हमारी बेटी यहाँ पे आई तो हम यहाँ पे आए, लेकिन बहुत ख़राब रहता है यहाँ पे। गंदगी देखने आप खुद देख रहे हैं, तो इस वजह से ये सही होना चाहिए यहाँ पर। लांडी के पार्क की हालत जार से मुताल्लिका इदारों की कारकर्दगी पर कई सवाल उठते हैं। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ नमरा रियासत, सिटी 21। सोहराब गोट पर कायम तमाम बस अड्डे गैर कानूनी करार। अफगान बस्ती और बसों के अड्डे खत्म करने की तैयारी। लियारी एक्सप्रेसवे से हैदराबाद तक ग्रीन बेल्ट बनाने का फैसला कर लिया गया। क्रैकडाउन में शहरी इंतजामिया, पुलिस, रेंजर्स और फौज को शामिल किया जाएगा। ऑपरेशन की निगरानी कमिश्नर कराची सलीम राजपूत करेंगे। रिपोर्ट करेंगे आजाद नोहरियो। शहर कायद में गैर कानूनी मुकीम अफगानियों के खिलाफ कार्रवाइयों की तैयारियां। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद फ़खर आलम इरफान की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। सेक्रेटरी बल्दियात कमिश्नर कराची एडवोकेट जनरल सिंध, एडिशनल IG कराची, दीगर अफसरान की शिरकत। अफगानियों के खिलाफ मुश्तरका क्रैक डाउन किया जाएगा। क्रैक डाउन में शहरी इंतजामिया, पुलिस, रेंजर्स और पाक फौज को शामिल किया जाएगा। ऑपरेशन की निगरानी कमिश्नर कराची सलीम राजपूत करेंगे। सराब गोट में कायम तमाम बस अड्डे गैर कानूनी करार। अफगानियों के कायम बस अड्डे खत्म करने के अहकाम दे दिए गए हैं। सिर्फ कराची बस टर्मिनल पर मुसाफिर गाड़ियां खड़ी करने की इजाजत होगी। अल आजम स्क्वायर में गैर कानूनी मुकीम अफगानियों को हिरासत में लेकर बेदखल किया जाएगा। अल आजम स्क्वायर के फ्लैट्स मालकान हुकूक रखने वालों को मिलेंगे। फैसले के मुताबिक सुराब गोट में गैर कानूनी आबाद अफगानी बस्ती को खत्म किया जाएगा। अफगान बस्ती के मुकाम पर ग्रीन बेल्ट कायम होगी। लियारी एक्सप्रेसवे से हैदराबाद तक ग्रीन बेल्ट बनेगी। ग्रीन बेल्ट FW और नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जानिब से बनाई जाएगी। सिंध हाई कोर्ट के हुक्म पर अल आजम स्क्वायर खाली बस अड्डे खत्म किए जा रहे हैं। शहर भर में गैर कानूनी तमीरात की भरमार। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के खिलाफ 7 से 8,000 केसेस ज़ेर समाअत होने का इंकशाफ। सिंध हाई कोर्ट ने काम न करने पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी हुकाम पर बरहमी का इज़हार कर दिया। SPCA से मुतालिक तमाम अदालतों में ज़ेर समाअत केसेस की तफसीलात तलब कर ली गई हैं। रिपोर्ट करेंगे मुमताज़ जमाली।
شہر قائد کی فضائے سبز کنکریٹ کے جنگل میں تبدیل، عدالت عالیہ نے غیر قانونی تعمیرات پر SBCA کام کی سرزنش کر دی۔ سندھ ہائی کورٹ میں غیر قانونی تعمیرات سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس ندیم اختر نے SBCA حکام سے استفسار کیا کہ جب شہر میں غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہوتی ہیں تو اس وقت کیوں نہیں روکتے؟ SBCA اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتا۔ عدالت نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے وکیل سے استفسار کیا کہ بتایا جائے محکمہ کے خلاف عدالت میں کتنے کیسز زیر سماعت ہیں، جس پر SBCA کے وکیل نے انکشاف کیا کہ مختلف عدالتوں میں 7-8 ہزار کیسز زیر سماعت ہیں۔ جسٹس ندیم اختر نے ریمارکس دیے کہ عمارت مکمل بن جاتی ہے، پھر آ کر کہا جاتا ہے تو فیملیز آباد ہو گئی ہیں، کیسے مسمار کریں؟ عدالت نے SBCA کے خلاف زیر سماعت مختلف عدالت میں کیسز کا مکمل ڈیٹا طلب کر لیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ SBCA کے خلاف آئینی درخواستوں، سول سوٹس، ہائی کورٹ اپیلوں اور دیگر مقدمات کا مکمل ریکارڈ پیش کیا جائے۔ ممتاز جمالی، سٹی 21، کراچی۔ شہری اب سرکاری دفاتر کے دھکے نہیں کھائیں گے، نگراں سندھ حکومت نے بڑا فیصلہ کر لیا۔ تمام ٹیکسز ون ونڈو آپریشن کے ذریعے وصول کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے مزید بتائیں گی تو ہاشمی۔ شہری اب سرکاری دفاتر کے دھکے نہیں کھائیں گے، نگراں سندھ حکومت نے بڑا فیصلہ کر لیا۔ تمام ٹیکسز ون ونڈو آپریشن کے ذریعے وصول کیے جائیں گے۔ نگراں صوبائی حکومت نے ون ونڈو آپریشن کے لیے محکمہ انفارمیشن سائنس اور ٹیکنالوجی پنجاب سے معاہدہ کرنے کی منظوری دے دی۔ پنجاب حکومت سندھ میں ون ونڈو قائم کرے گی۔ پراپرٹی ٹیکس، فیس، ایکسائز ٹیکس، ٹریفک چالان، پروفیشنل ٹیکس اور تمام محکموں کے ٹیکس وصول کیے جائیں گے۔ ایف متعارف ہونے سے شہری دفاتر کے دھکے کھانے کے بجائے آن لائن ٹیکس ادا کر سکیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس جمہوریت کی خاطر قربانیوں کے 56 سال، سیاسی جدوجہد کا کٹھن اور مشکل سفر جو آج بھی جاری ہے۔ تفصیلات جانیں گے آج جمالی کی رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس، قربانیوں کی داستان، جمہوریت کی پہچان، جدوجہد کے 56 سال۔ آج سے ٹھیک 56 برس قبل پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک میں ایک نئی سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی۔ پیپلز پارٹی کا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ مقبول ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو انتخابات میں کامیابی کے بعد وزیر اعظم بنے اور انہوں نے کئی تاریخی کارنامے سر انجام دیے۔ دشمن ملک سے 90,000 جنگی قیدیوں کی رہائی، ایٹمی طاقت کی بنیاد ڈالنا، 1973 کا آئین دینے جیسے کارنامے ان کی سیاسی جدوجہد کی بڑی کامیابیاں ہیں۔ ملک میں 1977 میں مارشل لاء کے نفاذ کے بعد ذوالفقار علی بھٹو گرفتار ہوئے۔ ان کی اہلیہ بیگم نصرت بھٹو اور بیٹی بے نظیر بھٹو نے پاکستان پیپلز پارٹی کی باغ دوڑ سنبھالی۔ ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد بے نظیر بھٹو نے پیپلز پارٹی کے سفر کو جاری رکھا۔ جیلیں، قید، تنہائی، سختیاں اور آمریت جمہوریت کی جدوجہد کو نہ روک سکے۔ 1988 کے انتخابات کی بدولت شہید بے نظیر بھٹو نے اسلامی دنیا کی پہلی وزیر اعظم بننے کا اعزاز حاصل کیا۔ میں ان غریب کارکنوں کی بہن ہوں جنہوں نے آمریت اور فیشزم کے خلاف جدوجہد کی۔ بے نظیر بھٹو کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک میں جمہوریت کے تسلسل کو برقرار رکھا اور قربانیوں سے دریغ نہیں کیا۔ آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے۔ دسمبر 2007 کو لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ عام سے خطاب کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا۔ جس کے بعد ان کے فرزند بلاول بھٹو زرداری کو پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی نے آج تک جمہوریت کے لیے جدوجہد اور قربانیوں کے تسلسل کو زندہ رکھا۔ آپریشن پھر سے متاثر ہونے کا خطرہ، ٹیکسز کی عدم ادائیگی گلے پڑ گئی۔ FBR نے ملک بھر میں PIA کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ PSO بھی ایکشن میں آ گیا، فیول بند کرنے کی دھمکی دے دی، فوری طور پر 1 ارب 50 کروڑ روپے ادا کرنے کا پیغام جاری کر دیا۔ رپورٹ کریں گے اشرف خان۔ قومی ایئر لائن کی اڑان خطرے میں پڑ گئی۔ پہلے PSO کی عدم ادائیگی کا شکار، اب ٹیکسز سے FBR نے ملک بھر میں PIA کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ ذرائع FBR کے مطابق PIA کو مجموعی طور پر 4.5 ارب کی ادائیگی کرنی ہے۔ ذرائع FBR کا کہنا ہے کہ PIA نے فروری سے لے کے اب تک ریٹرن بھی فائل نہیں کی ہے۔ FBR ذرائع کا کہنا ہے ٹریبونل کے آرڈر پر فوری طور پر 2 ارب 70 کروڑ روپے کی وصولی کرنی ہے۔ ٹیکس کی ادائیگی نہ ہونے پر اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے ہیں۔
ज़राए कौमी एयरलाइन का कहना है कि यूरोपीय यूनियन के PIA के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल दौरे पर इस तरह की कार्रवाई समझ से बाहर है। ज़राए का कहना है कि दौरे के मौके पर अकाउंट मुंजमद करना मुल्की मफाद के मुनाफी है। अशरफ खान, सिटी 21। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।